अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बयान करेंगे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में दरूद व सलाम। जब खुद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सुनते हैं तो फरिश्ते क्यों पहुंचाते हैं। हमारे जहनों में ये सवाल आ सकता है और मेरे तो जहन में ये सवाल आया तब भी ये मैं वीडियो बना रही हूँ। तो इसका मैंने सोचा तो मुझे जब मैंने पढ़ा इसका मुझे जवाब मिला ये काम दोनों इस तरह होते हैं जिस तरह हमारे दाएं बाएं कंधों पर फरिश्ते बैठे हैं और हर अमल को लिखते हैं। अल्लाह पाक हमारे हर अमल को आलिमुल गैब व शहादा खुद भी देखता है मगर फरिश्ते भी पहुंचाते हैं। अल्लाह पाक खुद देखता है मगर अल्लाह ताला के दरबार की ये शान है कि फरिश्ते उसके हर कार्य बनकर पेश करें। इसी तरह बारगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद सलाम खुद सुनते हैं मगर दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अदब है कि फ़रिश्ते भी पेश करें। ये सुन्नत इलाहिया है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे तो उनकी तो शान और उनकी समात जब ये देखें कि हम दरूद पाक पढ़ते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर अल्लाह पाक ने एक फ़रिश्ता मुकर्रर किया हुआ है। पूरी दुनिया में जहाँ से भी जो भी उम्मती जिस भी किसी ज़ुबान में दरूद पाक पढ़ता है तो वो फ़ौरन वो फ़रिश्ता उस आदमी को पहचान लेता है और उसका दरूद व सलाम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उस शख्स का नाम लेकर, उसके वालिद का नाम लेकर दरूद व सलाम पेश करता है कि आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके फ़लाँ बिन फ़लाँ उम्मती ने ये दरूद व सलाम भेजा है। ये तो समात है एक फ़रिश्ते की कि उसको अल्लाह पाक ने इतनी समात अता फ़रमाई है कि वो जहाँ से भी कोई दरूद पाक पढ़ता है तो वो हर ज़बान में और वो सलाम सुनता भी है और पेश भी करता है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनकी तो शान बहुत बुलंद है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा दरूद सलाम ख़ुद भी सुनते हैं, लेकिन ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है कि फ़रिश्ते आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम बनकर हमारा दरूद सलाम पेश करते हैं। अब ये मेरे ज़हन में ये सवाल आया था तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ भी ये शेयर कर दूँ। दरूद सलाम हर इबादत से अफजल है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम भेजना ये अल्लाह पाक की सुन्नत है। जिस तरह दो लोग अजनबी मिलते हैं तो वास्ता ताल्लुक़ बनाना चाहें तो सलाम करते हैं ना, सलाम से ही इब्तदा होती है ना ताल्लुक़ की। तो हमारे ताल्लुक़ की इब्तदा सलाम से होती है। किसी के साथ भी जो अजनबी है उनसे हमारी जब कोई ताल्लुक़ बनता है तो सबसे पहले सलाम होता है। इसी तरह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर उम्मती की मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ की इब्तदा भी सलाम से होती है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ताल्लुक़ पैदा करना चाहें तो बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कसरत से सलाम पेश किया करें। सलाम से ताल्लुक़ पैदा होता है और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आप जितना चाहते हैं ना कि आपका ताल्लुक़ पैदा हो तो फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उतना ज़्यादा सलाम पेश किया करें। अब मैं यहाँ पे एक बहुत प्यारी बात बताना चाहती हूँ जो मैं सुनकर मुझे तो बहुत खुशी हुई और जो मैंने सुना मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूँ। अल्लाह पाक ने हमें दो हुक्म दिए हैं कुरान पाक में, सलात और सलाम, और दोनों के अजर भी बयान हुए हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मुझ पर एक मरतबा दरूद पाक पढ़े अल्लाह पाक उसे 10 नेकी अता फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ होते हैं और 10 दर्जात बुलंद होते हैं। ये है सलात पढ़ने का सवाब। इतना सवाब एक मरतबा पढ़ने का है कि मतलब आप दरूद पढ़ते हैं तो आपके गुनाह भी माफ़ होते हैं
آپ کے درجات بھی بلند ہوتے ہیں اور آپ کو 10 رحمتیں بھی ملتی ہیں۔ یہ ثواب تو ملتا ہے درود پاک پڑھنے کا۔ اب جو دوسری بات میں آپ کو بتانے لگی ہوں بہت پیاری ہے، بہت دل خوش ہوگا یہ سن کر۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا ہر امتی جہاں بھی ہو اور وہ مجھ پر سلام پڑھے تو میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ اب یہ کتنی پیاری بات ہے کہ درود سے تو ثواب ملتا ہے اور سلام سے جواب ملتا ہے۔ اس لیے زاہد لوگ صلاۃ کی کثرت کرتے ہیں تاکہ ان کو ثواب زیادہ ملیں، اور جو عاشق لوگ ہوتے ہیں وہ سلام کی کثرت کرتے ہیں کہ ان کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب ملے، اور وہ جواب کے طالب ہوتے ہیں۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر 1 مرتبہ سلام بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ سلام بھیجتا ہے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی 10 سلامتی ہمیں مل گئیں تو ہماری زندگی تو عافیت میں آ گئی نا۔ تو یہ مجھے بہت پیاری بات لگی تھی جب میں نے یہ پڑھی، اور میرا دل کیا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو اس ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ایک تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں فرشتے بھی خدام بن کر پیش کرتے ہیں ہمارا درود و سلام، جبکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بہت بلند ہے، وہ خود بھی ہمارا درود پاک سنتے ہیں جو محبت اور ادب سے ہم پیش کرتے ہیں، اور فرشتے بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام ہمارا پیش کرتے ہیں۔ اور دوسری بات مجھے یہ بہت پیاری لگی کہ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے اور سلام پیش کرنے سے جواب ملتا ہے۔ تو ہم تو چاہیں گے نا ہمیں ثواب بھی ملے اور ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب بھی ملے۔ تو آپ اپنے درود پاک میں درود بھی پڑھیں اور سلام بھی پڑھیں، بہت ہی پیارا عمل ہے۔ آپ درود پاک کے ساتھ ساتھ سلام کی کثرت کیا کریں۔ جب آپ چاہیں کہ آپ کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے جواب ملے تو پھر آپ سلام کی کثرت کیا کریں۔ درود و سلام ایسا درود پاک آپ صیغہ چنیں جس میں درود بھی ہو اور سلام بھی ہو۔ اگر آپ ایسا نہیں بھی پڑھ رہے، آپ جیسے درود ابراہیمی ہے تو اس میں سلام نہیں ہے، تو آپ درود ابراہیمی پڑھ رہے ہیں تو ساتھ میں آپ صبح و شام، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ ہر نماز کے بعد آپ 1 تسبیح سلام کی بھی پڑھ لیا کریں، تاکہ آپ کو 5 وقت آپ نماز پڑھتے ہیں تو 5 تسبیحیں آپ کی سلام کی ہوں گی، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے آپ کو سلام کا جواب ملتا رہے گا۔ بہت پیاری بات ہے، اور آپ درود و سلام دونوں پڑھا کریں، اور آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ میں درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، شوق اور ادب سے عشق والا درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک سب مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، اور ہم سب سے اللہ پاک راضی ہو اور ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔